अस्सलाम वालेकुम एंड गुड इवनिंग एवरीबॉडी, यू वाचिंग न्यूज़ आई। मैं हूं मेहर बुखारी। नाज़रीन, सहाफत मर्द और जन के इम्तियाज से मुबर्रा एक ऐसी पेशावराना जिम्मेदारी है कि जहां सच बोलने की कीमत बराबर चुकाना पड़ जाती है। आप सहाफी हैं तो आपकी ऑफ कोर्स ऑक्यूपेशनल हैजर्ड्स असाइड आपकी बला की ट्रोलिंग भी होगी, गालम गलोच से काम भी लिया जाएगा, कैरेक्टर असैसिनेशन भी होगी, और मामला अगर बड़ा है तो आप उठा भी लिए जा सकते हैं, आपको जान से मारने की धमकी भी दी जा सकती है, और अगर आप आदमी हैं तो आपकी भवें और मूछें मोड़ दी जाएंगी। अगर आप खातून सहाफी हैं तो आपकी तस्वीर को उरिया तस्वीर से जोड़ा जाएगा। आपको वेस्टर्न कपड़े पहनने, मुंह फट होने, मुबालगा राई से काम करने के इल्जाम, ये बड़े वसूख से आपके ऊपर सारे इल्जाम लगाए जाएंगे, और गो के इस तमाम तर कार्रवाई में मर्द और औरत की तमीज नहीं रखी जाती, लेकिन खसूसन खवातीन पर गुजरने वाले इस गैर इखलाकी, दरीदा दहनी, फहाश और शर्मनाक जबान दराजी को मंजर आम पर लाने की हमने एक काविश की है। मामला यहां किसी एक जमात, एक ग्रोह या किसी एक इदारे से नहीं जुड़ा। बदतहजीबी का ये दायरा बहुत वसी है, और अगर आप किसी सियासी जमात की कारकर्दगी या पॉलिसी पर उनकी खिलाफ मंशा लिख बैठें या बोल बैठें तो किरदार कशी के लिए तैयार हो जाइए। सियासी जमात भले उसकी पहचान लेफ्ट विंग यानी कि लिबरल जमात हो या राइट विंग से ताल्लुक हो, खवातीन को मामूली सी इख्तलाफ पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मजहबी जमातों और रियासती इदारों से वाबस्ता सोशल मीडिया अकाउंट से गैर इखलाकी जबान का एक सैलाब उमड़ आता है। ऐसे बेहुदा और शर्मनाक जुमलों का इस्तेमाल किया जाता है, खुलेआम किया जाता है, अनअपॉलोजेटिकली किया जाता है कि कोई भी खातून अपना मीडिया अकाउंट अपने खानदान के सामने खोलने के लिए 10 बार सोचे, और अगर अकेले बैठ के भी खोल ले तो यकीन मानिए कि ऐसा दिल डूबता है कि वापस हौसला उठाना, वापस काम के ऊपर जाना, वापस कलम उठाना, ये सौखा काम नहीं होता। नाजरीन, सहाफी अगर शादीशुदा है, बच्चों की माँ है, तो ऑफ कोर्स इसके असरात जो है वो बहुत दूर तलक जाते हैं। ट्रोलिंग, दुश्मनाम तराजी का ये खतरा जो है वो कई गुना ज्यादा मुंडलाता है। अब इस मौके पर बेहिसी का मुजाहिरा भी होता है। बाज केसों में तो हम ये भी देखते हैं कि पार्टी की आदत इसकी हौसला अफजाई बाकायदा तौर पर कर रही होती है, जिसके बायस ट्रोल और तौहीन करने वालों को मजीद तकवीयत मिलती है। अलमिया यह है कि मीडिया से वाबस्ता खवातीन सहाफियों को जिस हतक अमेज रवैये का तजर्बा हुआ है, इस पर एजेंसियां, हुकूमत, सियासी जमातें सब खामोश हैं, और सिलसिला इसी खामोशी के एवज तमाम तर इखलाकी हदूद को पार कर चुका है। हम बतौर खातून सहाफी ये जानना चाहते हैं, फॉर हाउ लॉन्ग विल दिस कंटिन्यू फॉर। हमारे बहुत से बुनियादी मुतालबात हैं, उनमें से एक ये है कि तमाम तर सियासी जमातों को कोड ऑफ कॉन्डक्ट बनाना होगा। जो लोग इस ट्रोलिंग में मुलव्विस हैं, जिनके एविडेंस हम मंजर आम पर ला रहे हैं, उनकी निशानदेही और सजा लाजमी है। हम इंसानी हकूक से मुतल्लिक सेनेट और कौमी असेंबली की कमेटियों से मुतालबा करते हैं कि वो इसका नोटिस लें, एक बड़ी बहुत बारीक बीनी से वक्त लगा के कुछ सिफारिशात जो हैं और एक्शंस, इकदामात जो हैं वो सामने रखे गए हैं। तमाम सियासी जमातों को इनका पाबंद किया जाए। हुकूमत वक्त जिसके ऊपर सबसे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है वो पहल करे इसकी, और इसके ऊपर इम्प्लीमेंटेशन, अमल दरामद को यकीनी बनाए। सो वी विल बी कीपिंग यू अप टू डेट विद दिस, बिकॉज एज इट टर्न्स आउट 150 खवातीन सहाफी इस मुल्क की जो हैं वो तैयार हो चुकी हैं, और हमारे बहुत से इस तरह के मेल कॉलीग्स भी हैं सहाफी जो सपोर्टिव रोल्स के अंदर ऑफ कोर्स एंडोर्स कर रहे हैं, हमारे साथ खड़े हैं। सो बहरहाल इस चीज को वंस एंड फॉर ऑल मुझे लगता है एड्रेस जरूर करना चाहिए। वी विल कीप यू अपडेटेड फॉर राइट नाउ ऑन टू द पॉलिटिकल न्यूज ऑफ द डे। नाज़रीन, हम देख रहे हैं कि 1113 अरब रुपए के तरक्याती पैकेज की अनाउंसमेंट एहलियान कराची के लिए अगरचे बड़ी खबर है, मगर अब सियासी क्रेडिट लेने की शोधाबाजी जोरों पर है। कोऑर्डिनेशन कमेटी में सूबे और वफाक का इत्तफाक तारीखी पैकेज के अनाउंसमेंट के साथ ही सियासतबाजी की शुरुआत हो चुकी है, उसकी नजर हो चुका अनफॉर्चुनेटली, और वो वफाक के जो पहले खोटी कौड़ी देने का रवादार नहीं था, भला 1100 अरब की खतीर रकम पीपल्स पार्टी के हवाले कैसे कर देगा। हैव अ लुक। कराची के लोगों के लिए 10 नुकात रखूंगा, इंशाल्लाह एक अजीम शहर बनेगा। 162 अरब रुपए का पैकेज, अरबों रुपए कराची के लिए फंड मुहैया करेंगे। वो फंड्स कहाँ हैं? ये हुकूमतें कहती थी कराची हमारा मसला नहीं है, तो कराची मजाक थोड़ी है। इमरान खान बार बार कहते हैं असद कराची के लिए कुछ करना है, इंशाअल्लाह ताला आपको करके दिखाएंगे, कराची के अवाम को नजर आएगा। मैंने 10 अरब डॉलर की बात की तो वो हंसने लगे और कहा कि जी ये तो ना करने वाली बात है। हमारे पास है भी नहीं, अगर होते भी तो हम उनको
ना देते। कराची के लिए 1100 अरब रुपए का पैकेज लेके आए। सिंध हुकूमत का 800 बिलियन रुपीस के मंसूबे हैं और वफाक के 300 बिलियन रुपीस के मंसूबे हैं। 62% जो फंडिंग है वो वफाक की थी और 38% सूबे की थी। हम ये पैसे उनको दे नहीं सकते थे बिकॉज सच्ची बात है कि हमारा इतबार नहीं है। सिर्फ सच बोलिए। कराची मजाक थोड़ी है। 1113 अरब की मीडिया पर दिखाई देने वाली इस लड़ाई से जरा सा दूर मौलाना फजल रहमान साहब की अमली जद्दोजहद पर किसी की नजर नहीं। नाज़रीन, पेशावर में आज मौलाना फजल रहमान साहब ने हजारों के मजमे से मुखातिब वो हुए। एपीसी से 13 दिन पहले मौलाना पहले की तरह एक बार फिर तन्हा परवाज पर दिखाई दे रहे हैं। आजादी मार्च के दिनों में आपको याद होगा तब मियां साहब प्लेटलेट्स के आर्जे में अस्पताल में एडमिटेड थे और मतवाले अपने कायद की सेहत बचाने के लिए सरगर्म थे। आज भी मियां साहब की वापसी और लंदन में इलाज पर मुतहर्रिक दिखाई दे रहे हैं। तब इफ यू रिमेंबर पीपल्स पार्टी के जयाले जो हैं वो जाली अकाउंट्स के मुकदमे में उलझे थे और आज जरदारी साहब पे फर्द जुर्म की तलवार लटक रही है। सो ऑफ कोर्स बहुत सी ऑप्शन का जिक्र हो रहा है। इन हाउस तब्दीली की पीपल्स पार्टी की तजवीज़ है, नए इंतखाबात की मुस्लिम लीग नून की ख्वाहिशात हैं, हुकूमत को घर भेजने के लिए मौलाना फजल रहमान साहब के जो है इरादे पुख्ते हैं। जमीन और आसमान का फर्क है इन सब मुतालबात में। और रहा असेंबलियों से इज्तिमाई इस्तीफों का ऑप्शन, क्योंकि वो आज राना सनाउल्लाह साहब के मुताबिक आज ऑफिशियली उसको भी देखा गया है। तो ये भी बहरहाल हुकूमत के लिए मैदान खुला छोड़ देने के मुतरादिफ हो सकता है। इस पस मंजर में अकेले मौलाना ये मार्का कैसे सर करेंगे कि हुकूमत को घर भेजने के गारंटर उन्हें शराए कश्मीर पर अकेला छोड़कर चलते बने थे, इफ यू रिमेंबर। और अब की बात तो सबसे बड़ा फर्क यह भी है कि कराची की तरक्याती पैकेज को लेकर पीपल्स पार्टी और तहरीक इंसाफ शीरो शक्कर हो चुकी हैं, उनको साथ बिठा दिया गया है। आर्टिकल 149 की वफाकी धमकियों के बाद पीपल्स पार्टी ने 1100 अरब का तरक्याती पैकेज भी ले लिया है और सूबा भी बचा लिया है। एक वक्फा लेते, वक्फे के बाद हाजिर होंगे। स्टेप दोस्तों, न्यूज आए। वापस आने का शुक्रिया। वेलकम वंस अगेन टू न्यूज़। अली मोहम्मद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। आप मिनिस्टर फॉर स्टेट फॉर पार्लिमानी अफेयर्स हैं, तहरीक इंसाफ से ताल्लुक रखते हैं। हमारा साथ दे रहे हैं अता तारड़ साहब, डेप्यूटी सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। हमारा साथ देंगे नईमुर रहमान साहब, फॉर्मर प्रेसिडेंट, नाज़िम आला भी रह चुके हैं, जमात इस्लामी से ताल्लुक रखते हैं, इस्लामी जमीयत तलबा पाकिस्तान। आपका बहुत बहुत शुक्रिया साथ देने का। आप ये देख रहे हैं कि दूसरे ऑपोजिशन जो है वो अपनी सबबंदी के अंदर मसरूफ है। बट बिफोर वी गेट टू दैट सर, इन केसेस को किस तरह देखा जाए सर? ये फकत लॉ एंड ऑर्डर के हैं, हाई लेवल इन्वेस्टिगेशंस होंगी, इशू रिजॉल्व हो जाएंगे, या आपको लगता है कि ये इशू इससे ज्यादा बढ़ के है? क्योंकि आज कमीशन ऑफ मिसिंग पर्संस का भी जिक्र किया गया और ये चीफ जस्टिस ने पूछा कि क्या अब ये फैसला हो गया है कि ये मिसिंग पर्संस की लिस्ट में ही आते हैं, उसी फहरिस्त में आते हैं, जिसके ऊपर खोखर साहब ने कहा नहीं जनाब ऐसा कोई नहीं हुआ, मगर ये जिक्र और तस्करे अब हो रहे हैं और बरहमी का इजहार हो रहा है। बहुत शुक्रिया मेहर साहब, ये बड़ा पर्टिनेंट इशू है। देखिए पिछले कुछ अरसे से ये बात देखने में आई है कि नॉट ओनली हाई लेवल ऑफिशियल्स बट जो आपका महकमा दाखिला है उसके कुछ इदारे अक्सर होता है कि लोगों को कुछ पूछगछ के लिए जिनकी गिरफ्तारी ना डालनी हो, ये एक ट्रेंड है और ये पुलिस में भी प्रेवलेंट है। लेट्स बी फेयर कि जिससे पूछगछ करनी हो, अदालत में पेश ना करना हो, कुछ मनवाना हो, कुछ कहलवाना हो, तो ये आदत बन गई है कि उस शख्स को उठा लिया जाता है, उसकी गिरफ्तारी नहीं डाली जाती। एंड अगर मैं आपने अपोजिशन की भी बात की, अपोजिशन के पॉइंट ऑफ व्यू से मैं आपको बताऊं, नैब की भी ये आदत है और आई कैन टेल यू फॉर अ फैक्ट, मैं इस चीज से गुजरा। नैब ने एक अपोजिशन से के केस से लिंक्ड एक शख्स को उठाया, CFO था शरीफ ग्रुप का, उसका नाम उस्मान था। 3 बेटियों के सामने उसको काला कपड़ा डाल के गाड़ी से घसीटा गया और उसके बाद उसको किसी नामालूम मकाम पर मुंतकिल किया गया। अब जब मेरे नॉलेज में ये बात है, ये ईद वाले दिन की बात है और मेरी इतला ये थी कि उनको नैब के ऑफिस शिफ्ट नहीं किया गया। वो एक आदत है कि 10-12 दिन कुछ लिखवा के कुछ कहलवा के उसके बाद फिर अदालत लाया जाता है। मैंने संडे वाले दिन एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसके बाद मेरा फ़ोन बजना शुरू हो गया, मीडिया वालों के फ़ोन आना शुरू हो गए, चैनल से फ़ोन आना शुरू हो गए कि जी नैब तरदीद कर रहा है। मैंने कहा जी नैब की तरदीद आएगी तो देख लेंगे। जब शोर मचा तो पता ये लगा कि उसी वक्त उसको शिफ्ट किया गया नैब के ऑफिस और अगले दिन अदालत पेश किया गया।
تو یہ ٹرینڈ بڑا افسوسناک ہے. اور دیکھیے یہ منسٹری آف انٹیریئر اس کے لیے یہ ٹرینڈ کیا پہلی دفعہ دکھ رہا ہے یا پہلے بھی ہے؟ یہ بھی بتائیے گا سر، یا ابھی زور پکڑ چکا ہے؟ علی محمد صاحب ہمارے ساتھ پھر لائن پہ موجود ہیں. علی صاحب، یہ آج پوچھا گیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی طرف سے کہ کیا ایک وفاقی وزیر کا صاحبزادہ ہوتا، کوئی صاحبزادے ہوتے ایک وفاقی وزیر کے، تو کیا تب بھی یہی ری ایکشن ہوتا، تب بھی یہی رد عمل ہوتا کہ 5 دن گزر جاتے اور کوئی اتا پتہ نہ ہوتا، ایک ہائی لیول میٹنگز اور بیٹھکیں ہی لگی ہوتی بس؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا. میں سمجھتا ہوں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ جو ہے اس وقت انہوں نے آبزرویشن دی ہے، اس کو سیریس بھی لیا جا رہا ہے، لیا بھی جانا چاہیے. ساتھ ساتھ کنسرن بالکل بجا ہے کہ جس طرح کسی بھی وی آئی پی یا کسی اہم شخصیت کے بیٹے یا کسی کو کوئی مسئلہ ہو اور اس پہ جتنی امپورٹنس دی جاتی ہے اسی طرح اس کو بھی دی جانی چاہیے. تو اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. میں سمجھتا ہوں کہ آبزرویشن جو ہیں حکومت اس کو سیریس بھی لیتی ہے اور انشاءاللہ اس پہ کوشش بھی کی جائے گی. یہ جو واقعہ ہوا ہے بالکل یہ غور طلب بھی ہے، قابل فکر بھی ہے کیونکہ کیپٹل میں ہوا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ حکومت کوئی ول ناٹ لیو اینی اسٹون انٹرنڈ، ان کو نہ پکڑا جائے. سر آپ کو پتہ ہے اسٹیٹسٹکلی یہ پروو ہوتا ہے کہ اگر بچہ اغوا ہو جائے تو اگر 24 گھنٹے کے اندر اندر وہ نہ بازیاب ہو تو اس کا واپس الائیو اور ہیلدی آنا بہت اس کے کم چانسز ہوتے ہیں. 48 گھنٹے گزر جائیں تو وہ مزید ختم ہونے کے چانسز ہو جاتے ہیں. سو سر 5 دن سے ادھر ایک ڈان کے امپلائی بھی رہے ہیں، جوائنٹ ڈائریکٹر ہیں CCP، 5 دن سے غائب ہیں. ان کی بیگم جو ہیں وہ ماتم کرنا ہے، ان کی جو والدہ ہیں وہ ایک صفحے ماتم ان کے گھر میں بچھا ہوا ہے. ان کو سمجھ نہیں آ رہی، وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری غربت ہماری غلطی ہے. کیا مسئلہ ہے؟ یہ ریاست مدینہ کے اندر دھورے معیار ہو سکتے ہیں غریب کے لیے انصاف کے اور امیر کے لیے انصاف کے؟ ہاں دیکھیں، اگر کوئی جرم ہوتا ہے تو ریاست کو تو سب کو ایک نظر سے دیکھنا چاہیے. اور ہماری حکومت کی جو پالیسی کی ہے اس میں میں نہیں سمجھتا کہ یہ میٹر کرتا ہے کہ کوئی واقعہ کسی غریب یا امیر کے ساتھ ہوا ہے. جب تک آپ کی سوچ صحیح ہے تو ان طرح کی چیزوں کو آپ جو ہے بالکل ایکولی لیتے ہیں. اور عمران خان صاحب کی جو ہماری ان کی جو لائن ہے، عمران خان صاحب کی جو سیاست ہے، آپ نے اگر اس کو دیکھا ہو تو سیاست میں یہ چیز آئی. میں ریاست مدینہ کا ذرا نعیم الرحمان صاحب سے پوچھ لیتی ہوں، جماعت اسلامی ذرا شاید بہتر تھوڑی سی اس کی تشریح کر دے. سر ریاست مدینہ کے اندر 5 دن کے لیے کوئی گمشدہ ہو سکتا ہے اور باقی کسی کو نہ پتا ہو، اور دارالحکومت سے دیکھیں میں اس پہ کیا بات کروں. ریاست مدینہ کا نعرہ لگا کے جو کچھ اس ملک کے اندر تماشا ہو رہا ہے وہ تو ہم سب جانتے ہیں، لیکن ہمارے ملک کے اندر تو ایک آئین موجود ہے، قانون موجود ہے، ضابطہ موجود ہے، اور جتنے بھی جو ہے وہ اس کے بائی لاز ہو سکتے ہیں وہ سب موجود ہیں. اگر کوئی اس طرح جو ہے وہ دن دہاڑے اغوا کر لیا جائے، لاپتہ کر دیا جائے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی 100% رسپانسبلٹی ریاست پر ہے اور حکومت پر ہے. عجیب بات ہے کہ اغوا کار تو پہلے ڈاکو ہوا کرتے تھے، چور لٹیرے ہوا کرتے تھے، لیکن اب ہوتا یہ ہے کہ حکومت کی طرف سے بھی یا جو ادارے ہوتے ہیں ان کی طرف سے جب یہ سب چیزیں سامنے آتی ہیں تو حیرت ہوتی ہے کہ جن کا کام پروٹیکشن فراہم کرنا ہے وہی اگر قانون کا تحفظ نہیں کریں گے، یعنی جن کی ذمہ داری قانون کی حفاظت ہے، آئین کی بالادستی ہے. محمد صاحب، ابھی آپ نے سنا ہے نعیم الرحمان صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں، عدالت کے اندر بھی یہ بات ہوئی، کیا یہ اسٹیبلش ہو گیا ہے کہ یہ ایک انفورس ڈس اپیئرنس ہے؟ ابھی آپ نعیم الرحمان صاحب کو بھی سن رہے ہیں، وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ اگر آپ کے اپنے جنہوں نے آپ کو تحفظ فراہم کرنا ہے محافظ ہی لٹیرے بن جائیں تو کیا ہوگا؟ تو یہ تاثر کیوں اتنا زور پکڑ گیا آپ کی حکومت میں؟ اس سے تو دیکھیں، اب یہ تو ایسی آپ میرے سے بات پوچھیں تو بالکل محاورہ آئین محاورہ قانون کی عمل ہو. میں ایز اے ریسپانسبل اسٹیٹ منسٹر کیسے آپ کو کوئی ایسی چیز کنفرم کر سکتا ہوں جس کی مجھے بھی انفارمیشن نہیں کہ کیا یہ کوئی انفورس ڈس اپیئرنس ہے یا ڈس اپیئرنس ہے. یہ کرائم ہوا ہے اسلام آباد میں جس سے ادارے کوشش کریں. رسپانسبلٹی جب دیکھیں کوئی مرڈر جو ہے نا اندیکھا نہیں ہوتا، کوئی اغوا جو ہے وہ اندیکھا نہیں، حکومت رسپانسبل ہوتی ہے. جس کا کوئی رسپانسبل نہیں اس کی حکومت سر آپ کس طرح کے رسپانسبل وزیر ہیں اگر عدالت میں ہری نمبر پلیٹوں کا تذکرہ ہو رہا ہے، ادھر اپوزیشن آپ کی اس طرح کی باتیں کر رہی ہے، then what responsibility are we talking about here؟ میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں
आप एक वक्त में बात करेंगे, एक शख्स मैं जवाब दे पाऊँ भी फरमाने नहीं करना चाहता हूँ। ये क्राइम हुआ है और हुकूमती इदारे कोशिश कर रहे हैं कि उनको जो है वो गिरफ्तार किया जाए। अब अगर किसी शख्स के पास ऐसी कोई इंफॉर्मेशन है कि ये जिस तरह भी आपने एलिज किया, मैंने नहीं किया, अदालत में कहा गया है, मेरे मत्थे ना लगाएं सर, बहुत ज्यादा बेचैनी है, बहुत बेयकीनी है, डोंट पुट इट ऑन मी। कि अगर कोई किसी के पास एग्जैक्ट इंफॉर्मेशन हो तो लॉ एनफोर्समेंट की इंफॉर्मेशन की रोशनी में फिर वाकई इन्वेस्टिगेशंस को आगे बढ़ा सकती। लेकिन एग्जैक्टली सर, आप लॉयर हैं, आप जानते हैं कि अगर संगीन इल्जामात हैं तो अदालत में पेश किया जाए, साबित किए जाए, irrespective of who it is. So 3 नन्हे बच्चे हैं जो ऑफ कोर्स जिनकी आंखों में सवाल हैं, जो देख रहे हैं रास्ता अपने वालिद का। ये बहरहाल ये जितनी दिन बढ़ते जाएंगे उनकी जिंदगी और जान भी खतरे में है और उनकी सेफ एंड साउंड बाजियाबी जो है उसके इम्कानात भी घटते जाते हैं, कम होते चले जाते हैं। सो सर अगेन आई डोंट थिंक एनी ऑफ अस हैव एन आंसर फॉर दिस। सो ब्रिंगिंग इट, ये एस्टैब्लिश हुआ ऑन पॉइंट, अदालत में भी आज भी सवाल आपसे पूछा जा रहा है। मूविंग फॉरवर्ड सर, मुझे ये बताइएगा कि कराची के हल की तरफ मैं पहले आना चाह रही हूँ, बिकॉज इससे पहले कि हम ऑपोजिशन के पास आए, कराची के हवाले से बहुत नेक नियति से लगता है कि दोनों जमातें बैठी हैं, तहरीक इंसाफ भी, पीपल्स पार्टी भी, मगर एक अनाउंसमेंट के बाद अगर इतनी बदएतमादी जो है वो इतनी खुल्लम खुल्ला उसका इजहार किया जाए तो फिर क्या गारंटी होती है कि ये अरबों रुपए के जो प्रोजेक्ट्स हैं इनको पाए तकमील तक पहुंचाया जाएगा और कौन गारंटर बनेगा? देखिए, गारंटर तो रियासत पाकिस्तान है, उसमें बिलावल साहब ने जो बयान दिया है, मैं समझता हूँ कि जो थोड़ा इसकी वजाहत कर दीजिएगा अली भाई, रियासत पाकिस्तान से क्या मुराद है, गारंटर कौन है, वजाहत कर दीजिएगा प्लीज। देखिए, अगर आप इस तरह से प्रोग्राम होगा तो मैं शायद बात ना कर पाऊँ, बात तो आप करने दें, उसके बाद सर आपके सवाल का भी जवाब देते हैं कि इमरान खान साहब ने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान में बड़ा अच्छा एक जेस्चर शो किया। वज़ीर-ए-आला साहब को साथ लेके उन्होंने एक कौम को और कराची के अवाम को मैसेज दिया कि ये मसला ऐसा है, इसमें मरकजी हुकूमत, सिंध हुकूमत की पूरी हेल्प करना चाहती है। हालांकि 12 साल काफ़ी होते हैं किसी भी सूबाई हुकूमत को पाकिस्तान के एक बड़े शहर के मसाइल पे फोकस करने के लिए। मसाइल का हल तो बाद में होगा, उनकी तरफ से ऐसे स्टेप्स भी नहीं लिए गए और ऐसी पॉलिसीज का भी कोई इजहार ना हुआ पिछले 12 साल में, जिससे लगे कि कराची को हमारे दोस्त पीपल्स पार्टी के सर्विस दे रहे हैं। शायद उसकी वजह ये थी कि पीपल्स पार्टी कराची से वोट ना मिल सका, जिसकी वजह से कोई भी सियासी जमात वहाँ पूरी तवज्जो देती है। लेकिन जब अभी वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने बहुत एक स्टेप ऐसा लिया जो पाकिस्तानी सियासत में बड़ा कम नजर आता है। नईम साहब, क्या ये इसके TORs या ये किस तरह एग्जैक्टली अनफोल्ड होगा और अकाउंटिंग के इश्यूज जो हैं जो अभी अताताड़ साहब ने हाईलाइट किए, इससे बढ़ के भी क्या कोई और मजीद भी इश्यूज हैं जो आपको लगता है पेचीदगियां जो है वो सामने आ सकती हैं? ये बताइएगा सर, और फिर वो जरा मेयर कराची के ऊपर बात करना चाहूंगी मैं। अच्छा देखिए, पहली बात तो मैं आज शुरू यहाँ से करता हूँ कि जो पीपल्स पार्टी का कंडक्ट है ना, पहले तो हम यहाँ से शुरू करते हैं। अभी इन्होंने एडमिनिस्ट्रेटर्स लगाए हैं तमाम अजला के अंदर और एक ज़ुबान बोलने वाले। अब ये कराची के ऊपर इस तरह से जो लिसानी तकसीम पैदा करते हैं, पीपल्स पार्टी खुद सिंध की तकसीम की बुनियाद रखती है और ख़ुद जो है वो कराची की ओनरशिप नहीं लेती। क्या यहाँ पर कोई एक आदमी इनको ऐसा नहीं मिला कि जिसको वो किसी ज़िले का एडमिनिस्ट्रेटर बना सकते होते? तो मैं समझता हूँ कि ये काबिल मजम्मत अमल है और इसको रिवाइज़ करना चाहिए। और मुझे ये सवाल करना है उस पूरी मीटिंग से जिसमें सब बैठे हुए थे, जिसमें MQM थी, PTI थी और पीपल्स पार्टी थी और हमारी फौज के लोग भी मौजूद थे। तो अगर ये तमाम अंडरस्टैंडिंग जिसको कहा जा रहा है मफाहिमती कोई याददाश्त बन गई है, अगर उसके नतीजे में कराची के साथ ये सलूक हो रहा है तो सबको वजाहत करनी चाहिए, नंबर 1। नंबर 2 बात ये जो आप 1100 अरब की बात कर रहे हैं ना, मैं बिल्कुल ये 1200 नहीं 650 अरब रुपए का PSDP कहलाता है, तरक्याती बजट। कराची के लिए उसमें इस साल के लिए 18 अरब रुपए रखे हैं, बजट पास हो चुका है। पिछली मरतबा भी तकरीबन इतने रखे थे और 4-5 अरब रुपए से ज्यादा खर्च नहीं हुआ था। इससे ज्यादा तो के इलेक्ट्रिक के मुनाफे से वफाकी हुकूमत ले गई है। तो कहने का मकसद ये कि बजट में है नहीं, क्या बजट आप रिवाइज करेंगे? क्या आपने आमदनी का कोई और जरिया तलाश कर लिया है? कुछ भी नहीं है, सिर्फ प्रेशर डेवलप हुआ था। इन्होंने 1.5 महीने में जब मुसलसल 6 स्पेल बारिशों के हुए हैं तो प्राइम मिनिस्टर साहब आखिरी बारिश के भी 9 दिन के बाद तशरीफ लाए, 4 घंटे मौजूद रहे। शायद रात रुकने का उनको मना किया गया है, कोई प्रॉब्लम है, कोई पीर नहीं किसी ने मना किया है, और उसके नतीजे में जो है वो ये चले गए और इस तरह का ऐलान करके चले गए जिसका कोई जी किसने मना किया है? ठीक, क्या फरमाया?
میں زیادہ اس پہ تفصیل کی ذاتی چیز پہ نہیں جانا چاہتا. آپ نے کی کیوں ہے ایسی سر؟ اگر آپ نے کوئی ایسا، اگر جو مجھے سنائی دیا ہے صحیح، آپ جینڈر بیس سلرز کر رہے ہیں. میں نے آج اپنی انٹروڈکشن میں سارا ایک قصہ سنایا کہ بس کر دیجئے. آپ کیوں ان کی؟ میں نے دونوں باتیں کی تھی، آپ نے سنا نہیں شاید. آپ مگر سر آپ اشارہ بھی کیوں کریں گے کسی کے گھر کی خاتون کی طرف یا خاتون اول کی طرف؟ یہ میں نے تو نہیں کہا، آپ نے کیسے سن لیا؟ Come on sir, let's not insult each other's intelligence now. چلیے اوکے علی صاحب آپ اس کا جواب دینا چاہیں گے؟ ہمارا ملک چل تو اسی طرح رہا ہے نا، اور اسی طرح اعلانات ہو رہے ہیں نا، اسی طرح سے نہیں بالکل نہیں سر، آپ جانا ہے کب نہیں جانا. میں ایک وقفہ لے لوں سر. یہ کس طرح کہہ سکتے ہیں کہ تاج حیدر صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں؟ جسٹ اے سیکنڈ سر اوکے. یہ تاج حیدر صاحب یہ کراچی کے ساتھ مذاق کرنے آئے ہیں جس طرح لوگ دیکھا جا رہا ہے، جماعت اسلامی کو محسوس ہو رہا ہے، نون لیگ کو بھی لگ رہا ہے کہ بجٹ کے اندر بہت سی ڈسکریپنسیز ہیں، ان کو بھی لگ رہا ہے کہ بجٹ کے اندر یہ رکھا ہی نہیں ہے، مفاہمتی یادداشت ہے، مگر اس کی وضاحت ہر کوئی آ کر کرے. اور خود کیونکہ مخلص نہیں ہے پیپلز پارٹی بالخصوص کراچی کے ساتھ، تو اسی لیے یہ بد اعتمادی اٹھ رہی ہے. یہ ہم تو برے لوگ ہیں، ایسی کیا بات ہے؟ اگر یہی ثابت کرنا ہے تو ٹھیک ہے، آپ کہتے ہیں ہم تو ہیں برے لوگ، ٹھیک ہے. ہلو جی سن رہی ہوں تاج حیدر صاحب. ہاں لیکن یہ کہ یہ کون سے بجٹ کی بات ہو رہی ہے؟ وفاقی صوبائی ہے کیا؟ آئی تھنک وفاقی بجٹ کی بات کر رہے ہیں کہ پی ایس ڈی پی کے اندر بھی مختص کیا گیا کراچی کے لیے، اور اگلا بھی 1800 ارب جو ہے وہ بجٹ میں رکھا گیا. پہلے بھی چند کہہ رہے ہیں کہ آف کورس پورا استعمال نہیں ہوا تھا جو مختص تھا. آپ کو بجٹ کے حوالے سے کوئی آئی تھنک مس کمیونیکیشن بھی رہی ہے تحریک انصاف اور پیپلز پارٹی کے درمیان؟ یہ مس جی جو پی ایس ڈی پی ہے اس میں مختلف پروجیکٹس ہوتی ہیں، اور کراچی کی جو مین پروجیکٹس ہیں وہ ایک تو K3 پروجیکٹ ہے جو اپنے S3 پروجیکٹ کے جو سیوریج کی ہے، اور ایک K4 پروجیکٹ ہے. اور اس کے لیے طے یہ ہوا تھا کئی سال پہلے کہ جتنے پیسے صوبائی حکومت خرچ کرے گی اتنے ہی مرکزی حکومت ڈالے گی. اور جب میں بھی سینٹ میں تھا اور اس پہ کافی یہ ایگریمنٹ ہوا تھا. اسی طریقے سے جو واٹر سیکٹر امپروومنٹ پروجیکٹ ہے، باقی سندھ کی جو اس وجہ سے گلارچی کے اندر مدین کے اندر پانی کھڑا ہوا ہے، LBOD کے نیچے سے ہمیں سائفن بنانے ہیں، تو اس میں بھی یہ تھا کہ جی حکومت سندھ جتنا خرچ کرے گی وفاقی حکومت بھی ڈالے گی اس میں پیسے. لیکن وفاقی حکومت کا شیئر نہیں آ رہا، جس کی وجہ سے وہ پروجیکٹس جو وہ جس عرصے میں ہونی چاہیے تھی وہ نہیں ہو پا رہی. ٹھیک ہے، میں ایک وقفہ لے لوں، وقفے کے بعد حاضر ہوتے ہیں. پھر پوچھیں گے کہ یہ بریفنگ کون دیتا ہے بلاول صاحب کو کہ باہر نکلتے ہی کمپلیٹ مس کوٹیشن سٹارٹ ہو جاتی ہے. ویری شارٹ بریک اینڈ پھر نون لیگ کے استعفوں کا فیصلہ جس پہ غور ہو رہا ہے نون لیگ کی طرف سے، اس حوالے سے بات کریں گے. نواز شریف صاحب کی ایک اور تصویر بھی منظر عام پر آئی ہے. A lot more after very short break. واپس آنے کا شکریہ. تاج حیدر صاحب آپ ہی سے آغاز کروں گی ایک بار پھر. ابھی تھوڑی دیر پہلے علی محمد صاحب سے یہ بات کی جا رہی تھی کہ کون گارنٹی دے گا کہ بد اعتمادی جو ہے وہ ایک بار پھر اوور ویلم نہ کر دے اس پوری مشق کو ساتھ بیٹھنے کی اور کراچی کو ایک دفعہ پھر ریفارم کرنے کی درستگی کے لیے. تو انہوں نے کہا کہ ریاست گارنٹر ہوگی. آپ کے نزدیک کون گارنٹر بنے گا؟ کس طرح انشور کرایا جا سکتا ہے کہ یہ پروسیس جو ہے یہ شاک پروف ہو؟ نہیں مطلب گارنٹر کی ضرورت کیا ہے؟ اگر ہم مل جل کے اچھے کام کریں تو آپس کا اعتماد جو ہے وہ قائم ہو جاتا ہے. ہمیں ایک دوسرے پہ اعتماد کرنا چاہیے، ایسی کیا بات ہے؟ سر آپ نے اس اناؤنسمنٹ کے اگلے چند گھنٹوں میں ہی دیکھا ہے کہ کیا ایک طوفان بدتمیزی اور بد اعتمادی، چاہے وہ آفیشل سپوکس پرسن ہو شبلی فراز صاحب یا پھر بلاول بھٹو زرداری صاحب ہوں یا دیگر آپ کے آفیشلز ہوں سندھ کے، سو I don't really understand کہ آپ اس کو اتنا سمپلیفائی کیسے کر رہے ہیں کہ ہم آپس میں ہی کر لیں گے. نہیں اگر یہی طریقہ رہے گا تو کوئی بھی گارنٹی نہیں دے سکتا. لیکن یہ کہ اگر ایک صحیح طریقہ اختیار کیا جائے، اگر فگرز جو ہے وہ ٹھیک ٹھیک دے دی جائیں دیانتداری کے ساتھ، اور ہم بڑے شکر گزار ہیں کہ محترم وزیر اعظم نے دلچسپی لی ہے اور انہوں نے کراچی کے بارے میں کچھ. آپ کو ابھی بھی لگ رہا ہے کہ وفاق فگر فجنگ کر رہا ہے؟ جی وفاق فگر فجنگ کر رہا ہے؟ نہیں فگر فجنگ کی میں بات نہیں کر رہا. بات یہ ہوتی ہے کہ آپ اس کی پوری تفصیل نہیں دیتے.
آپ کہہ دیتے ہیں کہ اچھا جی یہ ہے. اور میرے خیال سے یہ ایک ایسی پالیسی ہے کہ جو کاؤنٹر پروڈکٹیو ہوتی ہے. اگر آپ ایک اچھا کام کرنے جا رہے ہیں، اور اس وقت وفاق اچھا کام کرنے جا رہا تھا اور وزیر اعظم خود تشریف لائے تھے اور شاید پہلی مرتبہ ہم سے بات کی تھی. سر بقول اسد عمر صاحب کے تاج حیدر صاحب، یہ فیصلہ ہوا تھا اندر کہ بریک ڈاؤن نہیں بتایا جائے گا باہر کہ وفاق کتنے دے رہا ہے، صوبے کتنے دے رہا ہے، لیکن باہر آتے ہی پہلی سٹیٹمنٹ. جی اس میں بریک ڈاؤن کی کیا بات ہے؟ یہ تو پروجیکٹس چل رہی ہیں اور ان پروجیکٹس کا اپنا اپنا بجٹ ہے، اور وہ بجٹ جو ہے وہ کوئی سیکرٹ بجٹ نہیں ہے. یعنی کراچی سرکولر ریلوے پہ چائنیز لون کتنا آ رہا ہے یہ سب کو پتا ہے کہ 250 بلین کا آ رہا ہے. پبلک پرائیویٹ سیکٹر پارٹنرشپ میں 107 بلین کے ہو رہے ہیں. ورلڈ بینک سے 82 بلین آ رہا ہے. ایشین بینک سے 39 بلین آ رہا ہے کراچی کی ٹرانسپورٹ کے لیے. تو شاید اسی لیے تاج حیدر صاحب اسٹے ود اس فار اے سیکنڈ، شاید اسی لیے اب آ کے نعیم الرحمان صاحب، بلاول بھٹو صاحب وثوق سے کہہ رہے ہیں کہ ناؤ پیپلز پارٹی ول رن کراچی. اب پیپلز پارٹی جو ہے کراچی چلا کے دکھائے گی. نہیں، مطلب یہ کہ چلا کے دکھائے گی تو اس میں ایسی کیا بات ہے کہ وہ اگر چلا رہے ہیں. سر ابھی آ کے چلا کے دکھانا ہے؟ یہ پچھلے کیا ہو رہا ہے پچھلے 12 سال سے؟ یہ ہو رہا ہے پچھلے 70 سال سے کہ کراچی میں ہر سال 6-7 لاکھ آدمی اور آ جاتے ہیں. اور کراچی بہت خراب جگہ ہے، اسی لیے پورے پاکستان اور سے سینسس کرتے نہیں ہیں اور دوسرے ملکوں سے وہ آتے ہیں. ٹھیک ہے کراچی سر، میں کوئکلی سب کا انپٹ لے لوں. جگہ ہی ایسی نہیں ہے کہ جہاں آدمی جائے، بفور آئی ریپ لیکن لوگ آتے ہیں. اوکے نعیم الرحمان صاحب کوئکلی سر. اچھا، ایک تو جو پچھلے اس میں ہوا تھا ایپیسوڈ میں اس کی معذرت چاہتا ہوں، مجھے الفاظ نہیں کہنے چاہیے تھے، ظاہر ہے کہ اچھی بات نہیں ہے. بہت شکریہ. دوسری بات یہ کہ دیکھیں بہت شکریہ. سیریسنس بات، تھینک یو. دیکھیں سیریسنس کی بات یہ ہے کہ پیپلز پارٹی سے میں بصد احترام، ہمارے بزرگ ہیں، بہت اچھے آدمی ہیں تاج حیدر صاحب، لیکن پچھلے 12 سال کے کنڈکٹ میں یہ سارے منصوبے جو آپ پچھلے 5-6 سال سے بار بار بتا رہے ہیں، آپ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کر پا رہے. اور یہی منصوبے آ کر وزیر اعظم صاحب جب بھی آتے ہیں ایک پیکیج کا اعلان کرتے ہیں. 162 ارب روپے کے پیکیج کا اعلان انہوں نے پچھلے سال کیا تھا، اور وہ پھر جب اب دوبارہ آئے ہیں اور جب اتنا ہیو اینڈ ڈرائی ہوا اور گیچے سے لے کر سجانی تک لوگ پریشان ہو گئے، کراچی ڈوب گیا، تو کچھ نہ کچھ کرنا تھا، اس لیے بیٹھ کر آپ نے اعلان کیا. میں نے اسی وقت جب مجھ سے رسپانس لیا گیا تھا، میں نے کہا تھا یہ 2 دن بھی آپس میں اتفاق سے نہیں رہیں گے، اور میری توقع سے عین مطابق نہیں بلکہ اس سے زیادہ یہ 24 گھنٹے بھی نہیں رہ سکے، اور انہوں نے ایک دوسرے کے خلاف بیان بازی شروع کر دی. یہی سلسلہ چلا آ رہا ہے. سیریسنس وہ ہوتی ہے جب آپ چیزوں کو بالکل آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں، ٹھیک طریقے سے بیان کرتے ہیں. انفارچونیٹلی ہمارے پرائم منسٹر کے ساتھ یہ پرابلم ہے کہ ان کو معلومات بھی صحیح نہیں ہوتی ہیں، اور جو پریزنٹیشن ان کو دے دی جاتی ہے وہ آگے سے اس کا اعلان کر دیتے ہیں. اور اسی طرح سے پیپلز پارٹی کا معاملہ یہ ہے کہ دیکھیں جب تک آپ کنڈکٹ نہیں کریں، مردم شماری جب تک نہیں کریں گے، کوٹا سسٹم ختم نہیں کریں گے، یہ بہت بڑی بات ہے. مردم ایبسولوٹلی تو یہ مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ جی بالکل بات درست ہے. میں کوئکلی سر ایک علی محمد صاحب، رانا ثناء اللہ صاحب نے کہا ہے کہ اگر اے پی دس ویری امپورٹنٹ ٹو کور رائٹ ناؤ سر، اگر اے پی سی میں استعفوں کا فیصلہ ہوا تو مسلم لیگ نون استعفے دینے کو بھی تیار ہے اور آپ کے اتحادیوں سے بھی رابطے میں ہے، بشمول پاکستان مسلم لیگ، کاف، MQM اور مینگل گروپ. دیکھیں یہ تو خیر ابھی قیاس آرائیاں ہیں، ابھی تو کافی اس میں کچھ دریا عبور کرنے ہیں. آل پارٹیز کانفرنس جو ہے آپس میں پہلے یہ ایک وقت پہ متفق ہو جائیں. یہ چاہتے بیسیکلی کیا ہے، کیا شہباز شریف صاحب کی پالیسی جو ہے اور بلاول صاحب کی، یا ایون مسلم لیگ گروپ میں شہباز صاحب کی. آپ نے اپنی امیدیں ان کے اختلافات کے اوپر ہی باندھی ہوئی ہیں اپنی گورننس. میں سمجھتا ہوں کہ میری نظر میں تو یہ جو اے پی سی ہے، میں اس کو ہارے ہوئے کھلاڑیوں کا شام غریباں کہتا ہوں. ان کے پاس عوام کو دینے کے لیے کچھ ہے نہیں. ٹھیک ہے سر، بہت بہت شکریہ. آخری اوکے ٹھیک ہے، آخری عطا طاہر صاحب، ہارے ہوئے کھلاڑیوں کا شام غریبہ، ویری ڈسکرپٹیو. آج کاش یہ جو پشاور میں گیدرنگ ہوئی، میں علی بھائی کو ذرا اس کی کلپس بھی بھیج دیتا ہوں اور کچھ تصاویر بھی بھیج دیتا ہوں، تو اس کی قریب شو ہم لاہور میں بھی کرنے کو تیار ہیں. تو اس لیے یہ بہت زیادہ اپنی ہوپس ہائی نہ کریں، کیونکہ شہباز شریف صاحب خود چل کے مولانا کے پاس گئے، خود کراچی گئے، بلاول صاحب اور زرداری صاحب سے ملے. تو اصل مسئلہ عوام کا ہے، جس کا آپ نے آٹا، چینی، پیٹرول، دوائیاں سب چھین لیا ہے، چھوڑا کچھ نہیں ہے.
تو یہ عوام کی خاطر ہوگا اور یہ سنگل پوائنٹ ایجنڈے پہ ہوگا اور اسی پہ بات ہوگی اور لوگ نکلیں گے اور آپ دیکھیں گے. بہت بہت شکریہ. لوگ نکلیں گے, آپ دیکھیں گے. یہ بھی کچھ جو ہیں مولانا صاحب بھی جوڑے بیٹھے ہیں. میاں صاحب کی ایک نئی تصویر آئی ہے, الحمدللہ صحت یاب لگ رہے ہیں, مگر یہ کیس جو ہے اب اسی ہفتے ایک بار پھر سنا جائے گا. مجھے لگتا ہے ان کی جماعت نے فیصلہ کر لیا ہے کہ وہ ٹریٹمنٹ کے بعد ہی واپس آئیں. مور آن دس انشاءاللہ فار ٹمورو. I'll see you all. Good night. اللہ حافظ.